औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, आप अपने अल्लाह के साथ कितने वफादार हैं? अपने आप से पूछिए। आप प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कितने वफादार हैं? अपने आप से पूछिए। आप अपने माँ बाप के साथ कितने वफादार हैं? अपने आप से पूछिए। आप अपने साथ कितने वफादार हैं? ये भी आप अपने आप से पूछिए। तो आज इसी वफादारी से रिलेटेड ही मैं आपको एक किस्सा सुनाती हूँ, बल्कि एक क्या दो किस्से सुनाती हूँ, और उसके बाद फिर मैं आपको एक वजीफा भी बताऊंगी, और उसी वजीफे से आपकी सारी की सारी जो मुश्किलात, परेशानियाँ, जो भी आपकी लाइफ में कोई हर्डल्स हैं, वो सब खत्म होंगी। तो ये हमारा आज का एजेंडा है। अब स्टार्ट करते हैं वो किस्से की तरफ। तो ये किस्सा है महमूद और अयाज का। आपने ये सुना होगा, अल्लामा इकबाल का भी बड़ा खूबसूरत शेर है, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। तो एक ही सफ में खड़े हो जाते हैं ये महमूद और अयाज। महमूद कौन था? महमूद एक बादशाह था, और अयाज उनका एक करिंदा था अयाज। तो एक दफा क्या हुआ कि महमूद बादशाह जो थे, उन्होंने अपने महफिल लगी हुई थी, दरबार सजा हुआ था, तो उन्होंने एक फल जो है वो लाके तो उन्होंने अपने लिए भी रखा, और अपने खाने से पहले उन्होंने वो वाला फल जो था कुछ वजीरों को भी दिया, और उन्होंने अयाज को भी दिया। तो वो फल बादशाह ने तो अभी चखा भी नहीं वो फल। तो जो वजीर थे उन्होंने थोड़ा सा, एक दो वजीर ने खाया, और उसके बाद उन्होंने वो फल रख दिया वहां पर। और उसके बादशाह ने देखा कि वो जो अयाज था वो बड़े मजे से फल खा रहा था, उसको कुछ भी नहीं हुआ, उसने मुंह भी कड़वा नहीं किया, या कुछ इस तरह से मुंह भी नहीं बनाया कि फल कड़वा है या फल मीठा है या फल तुर्श है, किसी तरह का कोई उसने एक्सप्रेशन नहीं दिया। तो महमूद जो थे उन्होंने कहा कि मैं खुद फल खा के देखता हूँ कि ये किस तरह का है। उन्होंने जब हल्का सा बाइट ही लिया तो वो बहुत कड़वा था फल, बहुत कड़वा था फल उनको लगा। उन्होंने भी वो फल रख लिया। तो उन्होंने कहा कि अयाज से पूछा कि अयाज, आपने इतना कड़वा फल है, बाकी लोगों ने किसी ने भी नहीं खाया, उन सब ने फल रख दिया है, तो आप बड़े शौक से खाते जा रहे हो। तो अयाज जो थे उन्होंने कहा कि बादशाह सलामत, आपने मुझे हमेशा इतनी मीठी मीठी चीजें खिलाई हैं, इतनी अच्छी मुझे चीजें खिलाई हैं, तो एक दफा अगर आपने मुझे कड़वा फल दे दिया तो मैं क्या उसका इतना ना शुक्र बन जाऊं कि मैं आपको कहूं कि ये इतना खराब फल है, मैं ये खाता ही नहीं। तो नाज़रीन, इस किस्से से हमें ये भी सबक मिलता है कि अल्लाह ताला की कितनी अनायात होती हैं हमारे ऊपर। हम उनका कभी शुक्र अदा करते हैं, कभी शुक्र अदा नहीं करते, लेकिन जैसे कोई मुश्किल परेशानी आती है तो हम फौरन से फौरन शिकायतें स्टार्ट कर देते हैं अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला ये क्या हो गया, अल्लाह ताला वो क्या हो गया। अल्लाह ताला को उस हालत में भी कहते हैं कि जो परेशानी आती है तो फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करो कि अल्लाह ताला आपने मेरे साथ इतनी भलाइयाँ की हैं, इतने मेरे साथ अच्छाइयाँ की हैं, इतने मुझे नेमतें अता की हैं, और अगर थोड़ी सी परेशानी आ गई है तो इसको आप दूर फरमा देंगे ज़रूर। और अगर आ गई है तो मैं इसमें आपको ये नहीं करूँगा कि मैं आपको छोड़ दूँ, और मैं फिर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूँगा। इस तरह के अल्फाज अल्लाह ताला के साथ जब हम बोलेंगे तो अल्लाह ताला और ज़्यादा खुश होके और ज़्यादा आपको अता करे, आपकी मुश्किलात परेशानियों को भी दूर कर दे। तो कहते हैं कि अगर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे तो अल्लाह ताला और अता करता है। जो लोग अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, तो हम क्यों अपने ज़बान को नाशुक्री बनाएं, हम अपने आप को क्यों ना शुक्रा बनाएं, हम क्यों ना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने वाली ज़बान रखें, हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने वाला दिल रखें, हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने वाली आंखें रखें, तो हमारा जो है ना वो अल्लाह ताला और ज़्यादा खुश होंगे। इसी तरह से नाज़रीन, एक और किस्सा है वफादारी का। ये किस्सा है कि उसमें एक दफ़ा बादशाह अयाज ने जो है वो बड़े कीमती पत्थर अपने ख़जाने से मंगवाए, और अपने वज़ीरों से कहा कि इन पत्थरों को तोड़ दो, इतने कीमती पत्थर हैं, वो उन पत्थरों को तोड़ दो। जो वज़ीर थे उन लोगों को उन हीरो की कीमत का पता था। उन्होंने कहा कि बादशाह सलामत से इतने कीमती हीरे हैं, अब इनकी जो दौलत है वो 10 खच्चरों के ऊपर भी डाली जाए तो फिर भी जो है उनकी दौलत, इनकी कीमत ज्यादा बनती है, उनकी दौलत उनको 10 खच्चरों में पूरी नहीं आएगी। तो हम इनको तोड़ नहीं सकते क्योंकि ये बहुत कीमती हीरे हैं, इतना नुकसान हम कैसे करें। तो बादशाह सलामत ने कहा चलो ठीक है। और उसके बाद फिर बादशाह सलामत ने अपने दरबार पे बैठे हुए अयाज से जो है वो उनसे कहा कि अयाज ये हीरे तोड़ दो।
تو ایاز نے جو ہے کیا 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 کہ انہوں نے فوراً آئے اور انہوں نے ایک ہتھوڑا لیا اور ہیرو کو توڑ دیا. تو سارے کے سارے جو وزیر تھے وہ دیکھنے لگے کہ یہ اس نے کیا کر دی، اس نے کیا خرابی کر دی ہے، اس نے اتنے قیمتی ہیرے تھے ان کو توڑ دیا، اتنا نقصان کر دیا بادشاہ سلامت کا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو بادشاہ سلامت نے بھی پوچھا کہ ایاز تم نے اتنے قیمتی ہیرے تھے، تمہیں خوف نہیں آیا یا تمہیں کچھ احساس نہیں تھا کہ یہ کتنے قیمتی ہیرے تھے؟ تو ایاز نے کہا کہ بادشاہ سلامت آپ سچ کہتے ہیں، لیکن میرے لیے جو زیادہ پریشس، ان ہیروں سے بھی زیادہ جو قیمتی بات تھی وہ آپ کا حکم تھا، اس لیے میں نے، آپ نے حکم کیا تو میں نے وہ ہیرے توڑ دیے. میرے لیے ان ہیروں کی قیمت کچھ بھی نہیں ہے آپ کے حکم کے آگے. تو ناظرین یہی بات میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا حکم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا جو اللہ تعالیٰ کے جو آرڈرز ہیں ہمارے اوپر، ہمیں ان کو ہر حالت میں بچا لانا چاہیے، چاہے ہم اس کو سمجھتے ہیں، ہم اس کو نہیں سمجھتے. جو چیز اللہ تعالیٰ نے کہی ہے انکار، اس پہ آنکھیں بند کر کے انکار. جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اس میں انٹر ہو جاؤ، اس میں آنکھیں بند کر کے ہمیں انٹر ہو جانا چاہیے. تو ناظرین ابھی جو میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں یہ ہے سورہ مومنون کا وظیفہ. یہ پارہ نمبر 18 ہے، قد افلح پارہ ہے، اور اس کی سورہ مومنون ہے. سورہ مومنون کی لاسٹ آیت ہے، 4 آیتیں لاسٹ کی، آیت نمبر 15 سے لے کے تو آیت نمبر 18 تک. آیت نمبر 15، 16، 17 اور 18، یہ 4 آیات جو ہیں ناظرین، آپ ان کو کسی بھی مشکل کے لیے، کسی بھی پریشانی کے لیے، کسی بھی بیماری کے لیے آپ ان 4 آیات کی مدد سے آپ اس کو سالو کر سکتے ہیں، اس سے بیماری سے شفا حاصل کر سکتے ہیں. اب ناظرین یہ جو میں نے ابھی سورہ مومنون کی 4 آیات پڑھی ہیں، ان چاروں آیات کو اگر کوئی آپ کو کوئی مشکل پریشانی ہے تو 7 دفعہ ان چاروں آیات کو پڑھ کے، اول آخر 3 دفعہ درود پاک پڑھ کے تو آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اللہ تعالیٰ ان آیات کی مدد سے ضرور آپ کی ہیلپ کریں گے. یقین کامل، ہر وقت میں آپ کو کہتی ہوں یقین کامل بہت ضروری ہے. ہر چیز میں یقین کامل ہونا چاہیے، چاہے آپ کے دنیاوی معاملات ہیں، چاہے آپ کے دینی معاملات ہیں. اور خاص طور سے جب بات آتی ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ لنک کی تو اس میں تو یقین کامل بہت ہی ضروری ہے. اور اسی طرح سے اگر کوئی مریض ہے اس کے لیے آپ نے پڑھنا ہے تو 7 دفعہ ان چاروں آیات کو پڑھ کے، اول آخر 3 دفعہ درود پاک پڑھ کے تو آپ نے اس کے ایک کان میں پھونک مارنی ہے، اور اسی طرح سے پھر آپ نے اس کے دوسرے کان میں پھونک مارنی ہے، پہلے رائٹ کان میں اور اس کے بعد پھر لیفٹ کان میں اس کے جو پھونک مارنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے. انشاءاللہ وہ مریض بہت جلد شفا یاب ہو جائے گا. کسی بھی سٹیج کا مریض ہے، اس پہ یہ نہیں ہے کہ فلاں کوئی تھوڑی بیماری ہے یا بڑی بیماری ہے، مریض کوئی بھی ہو آپ نے اس کے کان میں 7 دفعہ ان آیات کو پڑھ کے تو پھونک مارنی ہے، اس کے دوسرے کان میں بھی اور ایک کان میں بھی اور دوسرے کان میں بھی. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان آیات کی مدد سے ضرور ہیلپ کریں گے، ضرور شفا یابی عطا کریں گے. اور اگر کوئی آپ کو دنیاوی معاملہ ہے یا کوئی اور کسی قسم کا مسئلہ ہے تو اس میں بھی آپ گھر میں جیسے کوئی جنات وغیرہ کا مسئلہ ہوتا ہے یا کوئی شیاطینی جو معاملات ہوتے ہیں گھر میں، تو وہاں پر بھی آپ 7 دفعہ ان آیات کو پڑھ کے، اول آخر 3 دفعہ درود پاک پڑھ کے اور 7 دفعہ ان آیات کو درمیان میں پڑھ کے، چاروں آیات کو، اور اس کے بعد پانی کے اوپر پھونک مار کے تو آپ نے گھر پہ چھڑکاؤ کر دینا. افاسبتم آیت بہت سٹرونگ ہے جنوں کے لیے. تو یہ جو شیطانی جو چیزیں ہیں، جن ہو گئے، بھوت ہو گئے، چڑیلے ہو گئے، یا جو بھی اس طرح کے ہیں، وہ ان شیطانی چیزوں کے لیے تو یہ ایک طرح سے جو ہے نا وہ زہر قاتل ہیں، ان کے لیے اتنی سٹرونگ ہے، وہ ان افاسبتم والی آیتوں سے بھاگتے ہیں. خالی اگر آپ افاسبتم آیت میں پڑھیں، افاسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، صرف ایک آیت یہی پڑھ لیں تو اس سے بھی یہ چیزیں بھاگتی ہیں. تو اس لیے آپ ان چیزوں کو، ان چاروں آیات کو، بہت سٹرونگ آیات ہیں، ان کو ضرور ٹرائی کریں اور اللہ تعالیٰ سب کو کامیابی عطا. اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہوں گی، دوبارہ سے کسی اور ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.